अस्सलाम वालेकुम जी। चलते फिरते मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने बिल आखिर लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान कर दिया और वो तारीख है 25 मई। और खान साहब ने कह दिया है जी, फाइनल अल्टीमेटम दे दिया है। उन्होंने कहा है कि जी 25 मई को पूरे पाकिस्तान के लोगों को मैं उनका मुंतज़िर रहूँगा और 25 मई को जो है वो इस्लामाबाद में मुलाकात होगी। और ये जब तक ये इलेक्शन की तारीख का ऐलान नहीं होता, असम्बली या तहलील नहीं होती, तब तक इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च जारी रहेगा। अब ये पूरा ओवरऑल सिनेरियो चेंज हो गया। अब मैं बात करूंगा जी इकनॉमिक के हवाले से। ये जो मईशत आपकी है, जो अभी इस वक्त मईशत का बिल्कुल पहिया जाम हुआ है, क्योंकि लॉन्ग मार्च होगा तो भी पहिया जाम होगा, अगर लॉन्ग मार्च नहीं होगा तो साल डेढ़ साल में उससे भी ज़्यादा जो है वो पहिया उसका जाम हो जाएगा। तो अब खान साहब का ये मुतालबा है, उनका ये कहना है कि जब तक अवाम की मर्ज़ी से कोई वज़ीर आज़म नहीं आता, जब तक अवाम की मर्ज़ी से MPA MNAs को मुंतखब नहीं किया जाता, उसके बाद वज़ीर आज़म का इंतखाब नहीं होता, तब तक ये हमारे जलसे, हमारे लॉन्ग मार्च जारी रहेंगे। जबकि हमने देखा कि खान साहब ने जितने भी जलसे किए अब तक वो सारे के सारे कामयाब हुए। और जो लास्ट टाइम का जो जलसा उन्होंने किया मुल्तान में समझ नहीं आती कि इतनी सारी अवाम आखिर आ कहाँ से गई और इतना बड़ा जलसा कैसे हो गया। वैसे तो अगर हर शहर की अगर बात करें तो हर शहर का अपना एक अलग सिनेरियो है, और तमाम शहरों में जितने भी इन्होंने जलसे किए हैं वो सारे के सारे कामयाब जलसे देखे गए। अब चूंकि खान साहब ने तारीख का ऐलान कर दिया, वैसे तो ज़्यादातर समझा ये जा रहा था कि अगर तारीख का ऐलान लॉन्ग मार्च का होगा तो 10-15 दिन का तो टाइम मिल ही जाएगा। लेकिन खान साहब ने जैसे उधर तारीख का ऐलान कर दिया 25 मई का, अब ट्रेनों की टिकटिंग में भी हम देख रहे हैं कि काफ़ी इजाफा हो गया है। अब लोग जो है वो टिकटें लेना शुरू कर दिए। लोकल ट्रांसपोर्ट आपका जितना भी है, जो कराची से, जो PTI से जिनका ताल्लुक है, जिनका नहीं भी ताल्लुक, जो खान साहब से मोहब्बत करते हैं, वो अब खान साहब के साथ खड़े होकर लॉन्ग मार्च में शरीक होने के लिए वहाँ पर बसों के ज़रिए जाएंगे, ट्रेनों के ज़रिए जाएंगे। और खान साहब के वो वाइज जलसे थे जिसमें आपको ना ट्रांसपोर्ट की सहूलत मिली है, ना आपको वहाँ पर कोई खाने पीने की सहूलत मिली है। वरना दीगर जलसों में अगर आप जाएँ तो आपको खाने पीने की सहूलियत मिलती है, आपको ट्रांसपोर्ट की सहूलत मिलती है। ये वो लोग थे जो जलसों में आए थे, कोई जबरी तौर पर नहीं लाए गए थे, ये उसकी मोहब्बत में निकले थे। और इतनी जो रश आपने देखी थी जलसों में, ये सारे के सारे बगैर किसी सहूलत के अपनी गाड़ियों में पहुँचे और वहाँ पर पहुँचने के बाद खान साहब से मोहब्बत का और हमदर्दी का इजहार किया। उनका ये कहना है जी इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर और हम ये चाहते हैं कि इलेक्शन कराया जाए। खान साहब से नीचे जो लोग हैं, जो खान साहब से जुड़े हुए लोग हैं, उनका भी यही मुतालबा है कि जी अब ये जितनी भी जो हुकूमत जो बनी है उसको जो है वो ख़त्म किया जाए। उसकी वजह ये है, देखिए ये होना भी बड़ा ज़रूरी है। अगर आप नून लीग से पूछे तो वो कहेंगे जी हमारी तो हुकूमत ही नहीं है। अगर आप पीपल्स पार्टी से जाकर पूछे तो वो कहेंगे जी हमारी हुकूमत नहीं है। अब आप देखें पेट्रोल बढ़ नहीं रहा, पेट्रोल की कीमतें रुकी हुई है। अब जब पेट्रोल की कीमतें रुकेंगी तो सारा का सारा जो खजाने में पैसा भरा हुआ है वो रिजर्व सारा ख़त्म होगा, और ये ख़त्म होगा तो आपको पेट्रोल इतना ज़्यादा बढ़ाना पड़ जाएगा कि आप रोक नहीं सकेंगे। आपकी मईशत जो है वो ठप हो जाएगी, महंगाई में बेतहाशा इजाफा हो जाएगा, और एक गरीब आदमी के लिए उसका एक रोटी का लिए जो है ना कमाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो इसका एक वाहिद हल ये है कि जी इलेक्शन की तरफ बढ़ा जाए, ताकि कोई एक पार्टी का वज़ीर आज़म अगर आ जाता है तो कम से कम अवाम उससे पूछ सकती है कि आपने साल 2 साल में काम क्या किया। अब खान साहब की अगर मैं इकनॉमिक के हवाले से, अगर पॉलिसी के हवाले से अगर मैं बात करूं, तो तमाम हुकूमतों से बेहतर पॉलिसी जो है वो खान साहब की हुकूमत की पॉलिसी थी, जिसमें हमने देखा कि अब चूंकि जैसे डॉलर की बात कर रहे थे जी, खान साहब तो इतने लंबे चौड़े डॉलर ले गए, तो अब जो हुकूमत आई है उसने कौन सा डॉलर को जो है वो 120 कर दिया या 110 कर दिया या फिर 100 कर दिया। डॉलर आपका 200 से क्रॉस कर चुका है, और ये अल्लाह ना करे ये अगर 250 पे पहुंच जाए, 300 पे पहुंच जाए, तो आपका गरीब आदमी क्या करेगा। तो ये सारी चीज़ें, ये सारे सिनेरियो देखने के बाद खान साहब ने बड़ी जल्दी तारीख का ऐलान किया है, ताकि जितनी जल्दी फैसले हो सके, जितनी जल्दी इलेक्शन हो सके, तो उतना ज़्यादा जो है वो पाकिस्तान को फ़ायदा होगा। सिनेरियो बिल्कुल चेंज है और पाकिस्तान का पहिया जाम है, और लॉन्ग मार्च जब होगा तो लॉन्ग मार्च में आपकी मईशत का और जो पट्टा है, जो आपका जो पहिया है, वो सारा का सारा जाम हो जाएगा। और अगर लॉन्ग मार्च आप ये अगर नहीं भी करते खान साहब, तो साल डेढ़ साल में जितना भी जो ख़जाने में पैसा जो इतनी मुश्किलों से खान साहब ने जमा किया था, ये सारा का सारा खाली हो जाएगा। और उसके बाद मुल्क का जो दिवालिया होगा वो आपको भी पता है और हमें भी पता है। तो इस वक्त बड़ा यानी कि 25 मई की तारीख का ऐलान कर दिया है, और ज़्यादातर जो अवाम हम देख रहे हैं KPK से, पंजाब से, यहाँ की आवाम ज़्यादा होगी। क्योंकि अगर कराची की बात करें, जो कराची से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, वो लोग अगर निकलते हैं तो उनके लिए बड़ा मुश्किल काम है। उसकी वजह ये है
کہ آپ کا تقریباً کوئی 25 سے 24 گھنٹے کا سفر ہے. اس کے بعد چونکہ یہاں کے ویسے ہی لوگ بڑے پریشان ہیں اور ان کے پر کام کی چھٹیوں کا مسئلہ, تو اسی لیے کے پی کے اور پنجاب کی جو تعداد ہوگی وہ سب سے زیادہ ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ خان صاحب نے کہا ہے کہ جتنے لوگ ہیں وہ یہاں پر لانگ مارچ میں اپنا حصہ لیں, اور لانگ مارچ میں جب تک بیٹھیں گے جب تک کہ اسمبلیاں تحلیل ہو کے الیکشن کی تاریخ کا جو ہے وہ اعلان نہیں ہو جائے گا. خان صاحب کی اگر میں پروگریس کے بارے میں, اگر حکومت کی پروگریس کے بارے میں بات کروں تو 2 سال 1.5 سال انہوں نے اپنے کرونا میں ضائع کیے. صرف 1.5 سال کی ان کو حکومت ملی ہے. اس حکومت میں انہوں نے جو کام کیے ہیں وہ آپ کے سامنے, اگر میں کراچی کی خالی پروگریس آپ کو بتا دوں, جو 15 سالوں میں حکومتیں نہ کر سکی وہ خان صاحب 1.5 سال میں کر کے چلے گئے. کراچی کا K4 منصوبہ سارا کام مکمل ہے, اس کے اوپر کام ہونا تھا, حکومت گرا دی, اب وہ کام بھی جو ہے وہ بیچ میں جو ہے وہ رہ گیا ہے. اب یہ نئے وزیر اعظم جو ہے یہ اگر سنجیدہ ہو جائے تو کراچی کا جو K4 کا منصوبہ ہے اس کے اوپر کام شروع ہو جائے گا. یہ خان صاحب نے کیا تھا, کام تقریباً مکمل تھا, کام کو سٹارٹ کرنا تھا, کیونکہ سیاسی سینیریو چینج ہونے کی وجہ سے وہ کام رہ گیا. اس کے علاوہ گرین لائن کی بات کریں, جو 6 سالوں سے منصوبہ جو ہے وہ کھٹائی میں پڑا تھا, سٹارٹ نہیں ہو رہا تھا, وہ خان صاحب نے سٹارٹ کروا کے گرین لائن شروع کروا دی. اس کے علاوہ کراچی کا بارش کا چند ملی میٹر کی بارش سے جو ہے وہ نالوں کا سارا پانی روڈ پہ آتا تھا, سارا انفراسٹرکچر خراب ہو جاتا تھا, وہ سارا کا سارا ماڈرن نالوں میں تبدیل کیا کراچی کا. یہ بھی ایک میگا پروجیکٹ تھا. چوتھے پروجیکٹ کی اگر میں بات کروں تو چوتھا پروجیکٹ جو کہ کراچی سرکولر ریلوے جو ٹرانسپورٹ کا جو منصوبہ ہے, یہ بھی خان صاحب کی حکومت نے جو ہے وہ اس کا سنگ بنیاد رکھ دیا تھا, اور اب اس کے اوپر کام شروع ہے. تقریباً فنڈنگ اس کے پیسے دے دیے گئے تھے, مگر بدقسمتی سے خان صاحب کی حکومت گرا دی گئی. تو کراچی سرکولر, آپ کو پتہ ہے جب حکومتیں گر جاتی ہیں, نئی حکومت آتی ہے تو وہ پروجیکٹ جو پرانے ہوتے ہیں اس کو پھر نئی حکومت بڑا مشکل سے چلا پاتی ہے. اب 5ویں منصوبے کی اگر میں بات کروں تو 5واں منصوبہ بھی جو ہے وہ بڑا کھٹائی میں ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے. یہ بڑے بڑے منصوبے تھے, 5 منصوبے جو تھے. فریٹ کوریڈور جو منصوبہ تھا آپ کا ریلوے کے اوپر, سارا خسارے میں پڑی ہوئی تھی, پیسنجر سے آپ کو پیسے نہیں ملتے. ظاہر کمرشل آپ فریٹ کوریڈور کریں گے, فریٹ کوریڈور کا منصوبہ بنائیں گے تو آپ کا جو پاکستان ریلویز کا جو خسارہ ہے اس کو پورا کر پائیں گے. واحد کراچی میں ساری انکروچمنٹ اس نے ختم کروائی, فریٹ کوریڈور منصوبہ اس نے شروع کروایا. وہ منصوبے سے بھی پاکستان ریلویز کے خسارے سے نکل کر اوپر کی طرف آئی, اور مستقبل میں اس کے مثبت نتائج آنے تھے, مگر بدقسمتی سے خان صاحب کی حکومت گر گئی. ایسے ہی کراچی میں صحت کارڈ دینے تھے جو کہ ایک شخص 10 لاکھ کا مالک تھا. اب آپ چلے جائیں ہاسپٹلوں میں علاج کرانے کے لیے, آپ کو پتہ چل جائے گا 5 لاکھ 6 لاکھ روپے ایک غریب آدمی کے لیے نکالنا کتنا مشکل کام ہے. اس نے 10 لاکھ روپے دے دیے. تھر پارکر میں چلے جائیں, وفاقی فنڈ سے اس نے پورے تھر پارکر کو فری کر دیا صحت کارڈ کے نام پہ, صرف سندھ میں نہیں ہو سکا, جبکہ اوور آل پنجاب میں KPK میں ہو چکا ہے. تو یہ سارے اچھے اچھے کام جو خان صاحب کی گورنمنٹ میں تھے, یہ سارے کے سارے براہ راست عوام کو فائدے پہنچا رہے تھے. لیکن بدقسمتی سے اس کی گورنمنٹ گرانے کے بعد ہم نے دیکھا کہ بڑا نقصان ہوا پاکستان کو, اور اب آگے بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اللہ نہ کرے کہ یہ نقصان ہو, اللہ کرے کہ پاکستان میں اچھا ایک پازیٹیو امیج ہے, اور جو حکومتیں وہ کام کر سکیں تاکہ پاکستان کو خوشحال بنائیں, پاکستان کے لوگوں کو خوشحال بنائیں.